أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم तख्ती नंबर 5 तख्ती नंबर 5 तनवीन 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 किसे कहते हैं? तनवीन किसे कहते हैं? दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। तनवीन वाले हरूफ को गुन्ना करके पढ़ना है। गुन्ना नाक में आवाज छुपाने को कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मीम दो ज़बर मन मीम दो ज़बर मन मीम दो ज़ेर मिन मीम दो ज़ेर मिन मीम दो पेश मुन मीम दो पेश मुन मन मन मिन मिन मुन मुन बा दो ज़बर बन बा दो ज़बर बन बा दो ज़ेर बिन बा दो ज़ेर बिन बा दो पेश बुन बा दो पेश बुन बन बन बिन बिन बुन बुन वाव दो ज़बर वन वाव दो ज़बर वन वाव दो ज़ेर विन वाव दो ज़ेर विन वाव दो पेश वुन वाव दो पेश बुन वन वन विन विन वुन वन फा दो ज़बर फन फा दो ज़बर फन फा दो ज़ेर फिन फा दो ज़ेर फिन फा दो पेश फुन फा दो पेश फुन फन फन फिन फिन फुन फुन सा दो ज़बर सन सा दो ज़बर सन सा दो ज़ेर सिन सा दो ज़ेर सिन सा दो पेश सुन सा दो पेश सुन सन सन सिन सिन सुन सुन ज़ाल दो ज़बर ज़न ज़ाल दो ज़बर ज़न ज़ाल दो ज़ेर ज़िन ज़ाल दो ज़ेर बिन ज़ाल दो पेश ज़ुन ज़ाल दो पेश दुन ज़न ज़न ज़िन ज़िन ज़ुन दुन ग़ा दो ज़बर ग़न ग़ा दो ज़बर ग़न ग़ा दो ज़ेर ग़िन ग़ा दो ज़ेर ग़िन ग़ा दो पेश ग़ुन ग़ा दो पेश गुन ग़न ग़न ग़िन ग़िन ग़ुन गुन ज़ा दो ज़बर ज़न ज़ा दो ज़बर ज़न ज़ा दो ज़ेर ज़िन ज़ा दो ज़ेर ज़िन ज़ा दो पेश ज़ुन ज़ा दो पेश जुन ज़न ज़न ज़िन
زن سین دو زبر سن سین دو زبر سن سین دو زیر سن سین دو زیر سن سین دو پیش سن سین دو پیش سن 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 صاد دو زبر صن صاد دو زبر صن صاد دو زیر صن صاد دو زیر سن صاد دو پیش صن صاد دو پیش سن صن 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 تا دو زبر تن تا دو زبر تن تا دو زیر تن تا دو زیر تن تا دو پیش تن تا دو پیش تن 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 دال دو زبر دن دال دو زبر دن دال دو زیر دن دال دو زیر دن دال دو پیش دن دال دو پیش دن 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 قاد و زبر طن قاد و زبر قن قاد و زیر طن قاد و زیر قن قاد و پیش طن قاد و پیش قن طن قن طن قن طن قن راد و زبر رن قاد و زبر قن را کے پر دو زبر دو پیشوں تو را موٹا دو زیر ہوں گی تو را باریک راد و زبر رن قاد و زبر قن راد و زیر رن قاد و زیر راد و پیش رن قاد و پیش قن رن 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 نون دو زبر نن نون دو زبر نن نون دو زیر نن نون دو زیر نن نون دو پیش نن نون دو پیش نن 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 لام دو زبر لن لام دو زبر لن لام دو زیر لن لام دو زیر لام دو پیش لن لام دو پیش لن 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 ضاد دو زبر ظن ضاد دو زبر ظن ضاد دو زیر ظن ضاد دو زیر ظن ضاد دو پیش ظن ضاد دو پیش ظن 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 یا دو زبر ین یا دو زبر ین یا دو زیر ین یا دو زیر
युन शीन दो ज़बर शन शीन दो ज़ेर शिन शीन दो पेश शुन शन शिन शुन जीम दो ज़बर जन जीम दो ज़ेर जिन जीम दो पेश जुन जन जिन जुन काफ दो ज़बर कन काफ दो ज़ेर किन काफ दो पेश कुन कन किन कुन क़ाफ दो ज़बर क़न क़ाफ दो ज़ेर क़िन क़ाफ दो पेश कुन क़न क़िन कुन ख़ा दो ज़बर ख़न ख़ा दो ज़ेर ख़िन ख़ा दो पेश खुन ख़न ख़िन खुन ग़ैन दो ज़बर ग़न ग़ैन दो ज़ेर ग़िन ग़ैन दो पेश गुन ग़न ग़िन गुन हा दो ज़बर हन हा दो ज़ेर हिन हा दो पेश हुन हन हिन हुन ऐन दो ज़बर अन ऐन दो ज़ेर ऐन ऐन दो पेश उन अन ऐन उन हा दो ज़बर हन हा दो ज़ेर हिन हा दो पेश हुन हन हिन हुन हमज़ा दो ज़बर अन हमज़ा दो ज़ेर इन हमज़ा दो पेश उन
أن إن أن उल्टा पढ़े हमजा दो पेश उन हमजा दो पेश उन हमजा दो जेर इन हमजा दो जेर इन हमजा दो जबर अन हमजा दो जबर अन उन इन अन हा दो पेश हुन हा दो जेर हिन हा दो जबर हन हुन हिन हन आइन दो पेश उन आइन दो जेर इन आइन दो जबर अन उन आइन अन गन्नी अन आगे पढ़े लुन लाम दो पेश लुन लिन लाम दो जेर लिन लन लाम दो जबर लन नून नून दो पेश नून निन नून दो जेर निन नन नून दो जबर नन
دو زیر رن را دو زبر رن आगे पढ़ें ثادو زير ثن ثن ثادو زبر ثن فن فادو پیش فن فن فادو زير فن فن فادو زبر فن ون واو دو پیش ون وین واو دو زیر وین ون واو دو زبر ون بن بادو پیش بن بن بادو زیر بن بن بادو زبر بن من میم دو پیش من من میم دو زیر من من میم دو زبر من